खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ, भारतीय हिमायत याफ्ता 10 खवारिज हलाक। ISPR के मुताबिक आजम वर्सिक में भारतीय हिमायत याफ्ता खारजियों के सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी पर हमले की कोशिश, फायरिंग के तबादले में आज 8 खवारिज मारे गए। जिला दीर में भी सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई करके 2 खवारिजियों को जहन्नुम वासिल कर दिया। दहशतगर्दों से असलहा और गोला बारूद बरामद। मारे गए फितरतुल खवारिज इलाके में मुतअद्दिद दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। सदर मुमलिकत और वजीर आजम का कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना है, कौम को फोर्सेस के जवानों की बहादुरी और कुर्बानियों पर फख्र है। भारतीय सरपरस्ती में दहशतगर्दी फैलाने वाले अनासिर के नापाक अज़ाइम को हर कीमत पर नाकाम बनाया जाएगा। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस की सताइश। सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की का सरबराही इजलास आज होगा। वली अहद की दावत पर वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जद्दा पहुँच गए। नायब गवर्नर शहजादा सऊद बिन मिशाल और सऊदी अरब के वजीर ज़राअत ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। देरीना बरादराना ताल्लुकात और शराकत दारी को मज़ीद मजबूत करने पर गुफ्तगू होगी। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान भी सऊदी अरब पहुँचेंगे। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और वजीर आजम शहबाज शरीफ से सहफरीकी सरबराह मुलाकात होगी। इलाक़ाई सूरत हाल और शराकत दारी पर बातचीत की जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म इसाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और पाकिस्तानी वफ़द ने मक्का मुकर्रमा में उम्रा अदा किया। वफाकी वज़रा ख्वाजा आसिफ फताहुल अतारर और दीगर वफ़द में शामिल। उम्रे की अदायगी से कबल पाकिस्तानी वफ़द ने काबा शरीफ की ज़ियारत की सआदत हासिल की। मुल्क कौम की तरक्की और खुशहाली, उम्मत मुस्लिमा की सलामती और इलाक़ाई और आलमी अमन के लिए दुआ की। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और फ्रांसीसी सदर इमैनुएल मैक्रोन का टेलीफोनिक राबता। दोनों रहनुमाओं ने मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। बहीरा अहमर में जहाज रानी की आज़ादी को भी नागुज़ीर करार दे दिया। यमनी हौसियों के सऊदी अरब पर हमले और खित्ते पर उनके असरात भी ज़ेर बहस आए। खित्ते में इस्तेहकाम और सलामती के क़याम के लिए मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत पर जोर दिया गया। यकीन है ईरान के साथ जारी जंग जल्द खत्म हो जाएगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ओवल ऑफिस में मीडिया टॉक। कहा, ईरान ज्यादा देर जंग जारी रखने की पोजीशन में नहीं। मुझे नहीं लगता ईरान ज्यादा देर तक इस जंग का बोझ उठा सकेगा। ईरान को किसी सूरत एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। ईरान के पास एटमी हथियार पूरी दुनिया के लिए खतरा हो सकते हैं। अमरीका ने ईरान के खिलाफ बहुत सख्त मुहिम शुरू की। सदर ट्रंप ने एतराफ़ किया, अमरीकी फौज को बाज़ इक़साम के हथियारों की दस्तयाबी में मुश्किलात का सामना है। ताहम जदीद असलहे के ज़खायर लामहदूद हैं। कुछ हथियारों की मिक़दार महदूद है। ट्रंप की तकरार थी, बड़ा हमला होगा। अब वो हमला नहीं कर रहे बल्कि मुज़ाकरात चाहते हैं। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाक़िर क़ालिबाफ का अमरीकी सदर ट्रंप पर तंज। एक्स पर बयान में कहा, धौंस और झूठी खबरों की हिकमत अमली नाकाम हो गई। हक़ाइक़ तस्लीम करें, वादे पूरे करें। मज़ीद ड्रामाई सिफारतकारी कबूल नहीं। दुनिया को ड्रामे नहीं, ज़िम्मेदार सिफारतकारी की ज़रूरत है। कराची में मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में मीर रजा अली की कब्र कुशाई आज की जाएगी। पुलिस ने तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए। कब्र के अतराफ कनातें लगा दी गई। कब्र कुशाई के अमल के दौरान किसी को भी करीब जाने की इजाज़त नहीं। कब्र कुशाई मुतवफ़ी के वालिद की दरख्वास्त पर की जा रही है। कब्र कुशाई के लिए महकमा सेहत ने इब्तिदा में 8 रुकनी मेडिकल टीम तश्कील दी थी। महकमा सेहत की जानिब से रात गए मेडिकल टीम को तब्दील कर दिया गया। नई मेडिकल टीम में बोर्ड के 5 अरकान शामिल किए गए हैं। मीर रजा के वालिद ने नई कमेटी पर अदम एतमाद का इजहार किया है।
میر رضا علی کیس کی تحقیقات میں اہم پیش رفت، پولیس کی سرچنگ ٹیم نے جائے وقوع سے گولی کا خول ڈھونڈ لیا۔ ایس ایس پی ایسٹ کا کہنا ہے خول کو فورینسک کے لیے لیب بھیجا جائے گا۔ خول 30 بور پسٹل کا ہے۔ جائے وقوع سے ایک لائٹر اور سگریٹ کا ڈبہ بھی ملا ہے۔ پولیس نے مختلف علاقوں سے کچرا چننے والے 20 سے زائد افراد کو حراست میں لے لیا۔ اسلحہ اور دیگر چیزوں بارے جانچ کی گئی۔ تفتیشی حکام کا کہنا ہے میر رضا علی کا CDR حاصل کیا جا چکا ہے۔ میر رضا علی نے آخری رابطہ 2 بجے کے آس پاس کیا تھا، جس سے رابطہ کیا گیا اس سے مختلف سوالات کیے ہیں۔ میر رضا کے والد نے میڈیا سے گفتگو میں کہا پولیس نے ابھی تک بیٹے کا قتل تسلیم نہیں کیا، ابھی تک ہمارا بیان بھی ریکارڈ نہیں کیا گیا۔ پولیس حکام ہم سے کچھ اور بات کرتے ہیں اور باہر جا کر کچھ اور کہتے ہیں۔ پوسٹ مارٹم کرنے والا ڈاکٹر اسامہ کیوں غائب ہے؟ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی۔ پیٹرول 3 روپے 19 پیسے، ڈیزل 1 روپے 50 پیسے فی لیٹر سستا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 329 روپے 82 پیسے فی لیٹر مقرر۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت 382 روپے 36 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ مٹی کا تیل 2 روپے 36 پیسے سستا، فی لیٹر قیمت 291 روپے 45 پیسے مقرر۔ دوسری طرف اوگرا اعداد و شمار کے مطابق ڈیزل پر لیوی میں 1 روپے 21 پیسے فی لیٹر کا اضافہ کر دیا گیا۔ ڈیزل پر لیوی کی نئی شرح 73 روپے 47 پیسے فی لیٹر مقرر۔ پیٹرول پر لیوی 80 روپے فی لیٹر مقرر ہے۔ صدر ٹرمپ کا اسلحہ ذخائر سے متعلق خفیہ معلومات لیک ہونے پر تحقیقات کا حکم۔ امریکی اخبار کا دعویٰ، وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ امریکی صدر نے اسلحے میں کمی کی میڈیا رپورٹس کو بے بنیاد قرار دے دیا۔ فیصلہ ایران جنگ کے تناظر میں امریکی اسلحے ذخائر سے متعلق میڈیا رپورٹس کے بعد کیا گیا۔ امریکی صدر نے گزشتہ روز معلومات لیک کرنے والوں کو غدار قرار دیا تھا۔ ٹرمپ نے کہا تھا کہ امریکہ کے پاس بڑی مقدار میں گولہ بارود موجود ہے۔ اسرائیل اور امریکہ کا ایرو میزائل دفاعی نظام کا تجربہ، فاکس نیوز کا دعویٰ۔ رپورٹ کے مطابق میزائل تجربے کا مقصد ایرانی میزائلوں سے نمٹنے کی صلاحیت کو جانچنا ہے۔ ایرو نظام اسرائیل کے فضائی دفاعی نیٹ ورک کے سب سے بالائی دفاعی تہ ہے، جبکہ اسرائیلی حکام کا کہنا ہے کہ ایران جنگ کے دوران اس دفاعی نظام نے ایرانی بیلسٹک میزائلوں کے مقابلے میں اہم کردار ادا کیا۔ حوثی تنظیم انصار اللہ کے یمنی فورسز پر حملے، مارب اور حضر الموت میں میزائل اور ڈرونز حملوں میں 45 افراد ہلاک ہو گئے۔ مارب میں ایمرجنسی فورسز کی چھاؤنی پر میزائل داغے گئے۔ حملوں میں ڈرون سمیت 20 سے زائد پروجیکٹائل استعمال کیے گئے۔ صوبوں کی تقسیم پر کسی کی لاشیں نہیں گرنے دیں گے۔ آئین کے مطابق صوبے بنانے کے لیے 2/3 اکثریت درکار ہے۔ جن کو لگتا ہے سسٹم تباہ ہو گیا وہ تھر پارکر کا معائنہ کر لیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی میڈیا ٹاک، کہا سندھ اسمبلی نے متعدد بار نئے صوبے بنانے کی مخالفت کی۔ نئے صوبوں کے معاملے پر مباحثہ کرنے میں کوئی قباحت نہیں۔ پاکستان بے پناہ معدنی دولت سے مالا مال ہے، لیکن معدنی دولت سے فائدہ اٹھانے کی صلاحیتیں ناکافی ہیں۔ معدنیات کے شعبے کو کھولنے کے لیے سرمایہ کاری، ٹیکنالوجی اور بہتر ماحولیاتی پالیسی ناگزیر ہے۔ نایاب معدنیات کے وسیع ذخائر سے استفادہ نہیں کیا جا سکتا۔ پنجاب اور اسلام آباد میں آج مزید بارش کی پیش گوئی۔ کراچی سمیت سندھ کی ساحلی پٹی پر بوندا باندی کا بھی امکان۔ چترال میں سیلابی صورتحال بدستور تشویشناک۔ گہرت گول کے مقام پر دریائے چترال میں اونچے درجے کا سیلاب، پانی کی سطح بلند ہونے سے بحری نثار، گہرت اور قریبی دیہات میں زمینوں کا کٹاؤ جاری۔ ملبہ جمع ہونے پر دریا نے عارضی جھیل کی شکل اختیار کر لی، زرعی اراضی دریا برد ہو گئی۔ قریبی آبادی کو بھی خطرہ، اہل علاقہ کا فوری کارروائی کا مطالبہ۔